السلام علیکم ناظرین کشر خبرنامہ ہیت چھس بہ ساحل امین تہندس خدمتس مز حاضر تو خبرن ہند تفصیل زاننے برو اخ نظر چن خاص خبرن پہ ایودھیا مز منعقد تقریب مز وزیر اعظم سن شرکت رام مندر تعمیر کرنس لج کن کن لوکن کورک مبارکباد پیش 5 اگست پیش نظر وادی مز بندش تو پابندی عائد بازر واران سڑک سنسان تام زندگی تھانے 5 اگست کس موقع پہ بھارتیہ جنتا پارٹی طرف تقریباً ہند سانز قومی پرچم لہران ست رنگا رنگ پروگرام پیش جموں کشمیر مز کورونا وائرس قہر جاری کیا نو کیس برو کن 4 شخصن ہند موت مرن والن لوکن ہند تعداد 424 تو بن بازر شپینس مز آز دوس مز 2 گرنیڈ دھماکہ بندوق برداروں طرف سی آر پی ایف پارٹی پہ حملہ 2 سی آر پی ایف اہلکار زخمی ناظرین پیش خبرن ہند تفصیل جنوبی کشمیر ہندس شپینس مز یہ آج صبح بندوق برداروں طرف فورسز اہلکارن پہ گرنیڈ حملہ کرنا آو تت شام پہ دوبارہ بن بازر شپینس مز بندوق برداروں طرف فورسز اہلکارن پہ گرنیڈ حملہ کرنا آمت یتھ دوران 2 سی آر پی ایف اہلکارن ہند زخمی سپدنچ خبر موصول سپزمت یل زن یہ واقع پیش ین پتہ فورسز اہلکاروں طرف بن بازر تو ات اند پک علاقن مز خصوصی ناکہ لگت تلاشی کاروائی تہ شروع کرنا آئی یس زن آخری اطلاع واتنس تام جاری اس ایودھیا مز یہ آز رام مندرس کن کن لاگنس حوالہ تقریب ہند سانز کرنا آو تت مختلف ہندو تنظیمن ہندو ذمہ داروں علاوہ وزیر اعظم نریندر مودین ات تقریب مز شرکت کرمت ات موقع پہ یہ نریندر مودی خصوصی پوجاس مز حصہ نیو تت تمو ایودھیا مز پرجات کل تہ لوگمت یل زن تمو ات موقع پہ ون یدوی رام لیلا کیا کال پہ ٹینٹس مز تاہم آز انتظار ختم سپدمت تو ون یہ اخ عالی شان مندر تہ تعمیر کرنا राम काज किनु बिनु मोहि कहाँ बिसरा। भारत आज भगवान भास्कर के सानिध्य में सरयू के किनारे एक स्वर्णिम अध्याय रच रहा है। कन्याकुमारी से क्षीर भवानी तक, कोटेश्वर से कामाख्या तक, जगन्नाथ से केदारनाथ तक, सोमनाथ से काशी विश्वनाथ तक, समेत शिखर से श्रवण बेलगोला तक, बोध गया से सारनाथ तक, अमृतसर साहब से पटना साहिब तक, अंडमान से अजमेर तक, लक्षद्वीप से लेह तक, आज पूरा भारत राममय है। पूरा देश रोमांचित है, हर मन दीपमय है। आज पूरा भारत भावुक है। सदियों का इंतजार आज समाप्त हो रहा है। करोड़ों लोगों को आज ये विश्वास ही नहीं हो रहा होगा कि वो अपने जीते जी इस पावन दिन को देख पा रहे हैं। महानुभावों, बरसों से टाट और टेंट के नीचे रहे हमारे रामलला के लिए अब
एक भव्य मंदिर का निर्माण होगा। टूटना और फिर उठ खड़ा होना सदियों से चल रहे इस व्यतिक्रम से राम जन्मभूमि आज मुक्त हुई है। यपर असदुद्दीन उवैसन वोनमुत ज भारतस मज कईयान मजहबन हिंद मानन वल लूख रोजन तो वजीर आजम सन तकरीर सत तिमन लूकन सठा मायूसी सपजमज। प्राइम मिनिस्टर ने अपने भाषण में ये कहा, अपनी तकरीर में, अपनी स्पीच में कहा कि देश बड़ा इमोशनल है। यकीनन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, असदुद्दीन ओवैसी भी बड़ा इमोशनल है। मैं इसलिए इमोशनल हूं क्योंकि मैं को एग्जिस्टेंस को मानता हूं। मैं इसलिए इमोशनल हूं क्योंकि मैं इक्वालिटी ऑफ सिटीजनशिप को मानता हूं। मैं इसलिए इमोशनल हूं कि 450 साल जिस जगह पर मस्जिद थी, जहां पर मुसलमानों ने नमाजें पढ़ी 22 दिसंबर 1949 तक, मैं इसलिए भी इमोशनल हूं कि आप ही की पार्टी के लोगों ने सुप्रीम कोर्ट को झूठ बोलकर बीजेपी और संघ परिवार के लोगों ने 6 दिसंबर 1992 को बाबरी मस्जिद को शहीद किया। मैं इसलिए भी इमोशनल हूं प्रधानमंत्री जी क्योंकि जिस जगह पर आपने भूमि पूजन में हिस्सा लेकर हिंदू राष्ट्र की बुनियाद का आगाज किया, उसके अतराफ, तीनों अतराफ मुसलमानों का कब्रिस्तान था, जहां पर मुसलमान बुजुर्गों की खबरें भी थीं। इसलिए भी हम इमोशनल हैं। चौथी बात यह है कि प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में यह कहा कि जो मेरे को पीआईबी से उसकी स्पीच पूरी मिली कि ये आज का भूमि पूजन एक सिंबल ऑफ इंडिया है। प्रधानमंत्री जी, आपको आपका मजहब मुबारक, आपको गुलवालकर की आइडियोलॉजी मुबारक, मगर आप देश के प्रधानमंत्री हैं। आपको ये बात समझने की जरूरत है कि देश का सिंबल ना कोई मंदिर हो सकता है, ना कोई मस्जिद हो सकती है। देश का सिंबल ना मस्जिद हो सकती है, ना मंदिर हो सकती है, ना कोई रिलीजियस प्लेस इस देश का सिंबल नहीं हो सकता। जम्मू कश्मीर हुंद खसूसी दर्जी ये 5 अगस्त 2019 मज मरकजी सरकार तरफ खत्म करना आव तो अल पल 8 रेतन वादी मज इंतजामिया तरफ मुकम्मल बनशित पाबंदी आयद करने आय तत आज 1 वरी मुकम्मल सपदनस पे इंतजामिया तरफ पूर्व वादी मज मुकम्मल बनशित पाबंदी आयद करना आमच। यथ दौरान वादी मज कारोबारी इदार बंद तो सड़कन पे गाड़िन हुंद युन गछुन मुतासर वुचन आव। जनूबी कशीर हिंदिस जिले कुलगाम, अनंतनाग, शुपियां, पुलवाम तो वस्ती कशीर हिंदिस जिले श्रीनगर, गांदरबल तो बडगाम सान ये शुमाली कशीर हिंदिस जिले बंडपुर, वर्मुल तो कुपवारिस मज इंतजामिया तरफ सख्त पाबंदी तो बंच आयद करने सलाह फोर्सेस एहलकार हज हुरेमान छक शहरन तो कस्बन मज आज तैनात करना आमच। तत कईहन जायन पे फोर्सेस एहलकारों तरफ वत कंडदार तार लगित बंद करना आमच। शहर श्रीनगर किस लाल चौक तो शहर खासस मज ये इंतजामिया तरफ सख्त बंश आयद करना आमच। तत बंशो तो पाबंदियों किन यमन इलाकन मज बाजरत सड़कन पे खामोशी वुचन। तह पावो चेत ये लद्दाख जम्मू कशीर नश छन करने तो खसूसी दर्जे खत्म करने विज मरकजी सरकार तरफ वन आमुत यम कदम तुलने सत वादी हिंद हालात बेहतर बनावनस तो मुकामी नौजवान रोजगार फराहम करनस मज वत हमवार सपदित। ताहम छुना 1 वरी गुजरने बावजूद ते जमीनी सुतरस पे क्या खास नजर गसान। यह कत बावन लायक जी यह फैसले निन सत जम्मू कशीर हिंद कईया शोब सठी मुतासर सपदमित तो लछवाद नौजवान बेरोजगार सपदनस सत करोड़वाद रुपयन नुकसान तपदान। तत मरकजी सरकार तो भारतीय जनता पार्टी हिंदो लीडरों तरफ जम्मू कशीर हिंद तमीर तरक्की तो बेरोजगार नौजवान रोजगार फराहम करने यकीन दहानी विज करने।
कि पिछले कई दिनों से थोड़ा थोड़ा कुछ गाड़ियाँ चल रही थी, लेकिन आज बिल्कुल बंद है। ये दवाई लेने आया था मैं यहाँ, और आज मेडिकल शॉप्स भी बंद, जैसे कि आज कर्फ्यू जैसी सूरत हाल रही यहाँ पे। गाड़ियों का भी आना जाना बंद हुआ। आज कर्फ्यू तो नहीं था, लेकिन जैसे कि अनडिक्लेयर्ड कर्फ्यू रहा आज पूरा बंद था यहाँ पे। बस पूरा बंद है, बिल्कुल बिल्कुल बंद है। इधर सब अपना घर में बैठे हैं चुप करके। ऐलान नहीं हुआ, बोला गया है मतलब लॉकडाउन है, घरों में बैठो। तो फिर सरकार ये क्यों बोल रही है अनलॉक कर दिया है? तो अनलॉक में और लॉकडाउन में क्या फ़र्क है, ये थोड़ा समझाए, लोगों को बताए। अब जो लोग बाहर से आ रहे हैं या बाहर जा रहे हैं, वे बोलते हैं बाहर खुला है, यहाँ बंद है। ये क्या मसला है? ये मसला समझ में नहीं आ रहा। वादी कशीर मज 5 अगस्त किस दोहस पे मुकम्मल बनशित पाबंदी आयत तथ सत डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला सिंद तरफ बुलावना आमज अख मीटिंग यथ पे कदगन लागना आई तथ सरसी पे मजीद तफसीलात फराहम करने बापत अस वनकन श्रीनगर पे बराह रास्त सन साथी सईद तजम्मुल मौजूद। सईद तजम्मुल, ताज़ा तरीन हालात आज दुहच सूरत हाल क्या रोज? साढ़े चोर कोर तस्किर के सरन सोन ताई क्या रुत जम्मू कश्मीर हालात वन आज बे वापस तो यम सात मे वो तम खारदार तार खासकर लो लाइन एरियाज यथ में शानपुर, बाग मेहताब, रावलपुर, सनत नगर, पिरबाग वगैरह शामिल तम थोद तुल आम तो वनकस छक्कर मज लुक अकिस जाय पे बेकिस जाय पे गसान यम जन सूई पे द्रंट गई ना कह वन करो जिक्र के जम्मू कश्मीर क्या सपुत आज साहिल साहब। आज सुबह सपुत कर्फ्यू के ऐलान उस रात ही आमुत वापस निन पगह कर्फ्यू कह, मगर आज उस क्या कर्फ्यू खुद क्या सख्ती यथ जन नाव उस कर्फ्यू कह, मगर इनस गसस पे सठा रोट ताकि सरकार यहां लॉ एंड ऑर्डर गोस गन खराब कुन सूरत में अमा सरकार इतला कि कैंसन इलाकन मज गसन जलसो जुलूस। PDP कर आज कोशिश ते आरिफ लाइगुनिस क्यादतस मज कोर तमो श्रीनगर के जवानगर इलाकस मज एहतजाज जन कांग्रेस लीडर मोहम्मद शफी पीरजादन ते कोर पन्नस अकिस खास जाय पे एहतजाज। तमो वोन आर्टिकल हटुन चुन जम्मू कश्मीर के लुकन खतर कुन सूरत में मंजूर। यपर को डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला पन्नस रेजिडेंस पे तमो इजलास बुलोमुत सह सपुद न इंतजामिया कोर इजलास मुकम्मल तो नाकाम। पुलिस अप तार लगाई अमा दपान डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला आज पन्ने सथियन अमन अपील कर तिमन वन यम पत कुन क्या करो मौजूदा हिकमत अमली, मगर लुकन जे पे अगर PDP प्रोटेस्ट को लकुट मकुट, कांग्रेस लकुट मकुट कोर, फारूक सबस क्या हड़ता यमिच काल दिन कि करो आज घरस मज मीटिंग, मगर चूंकि मीटिंग हंद खद खाल आय नबर कह मीटिंग मज फारूक अब्दुल्ला साहब आज तम अमन बनावन वन तो अलायंस गसन वाजिन, इत्तेहाद गसन वाजिन बोड़ बार जन सियासी जंग लड़न तम खुद क्या हिकमत अमली कर बेमा कर फारूक अब्दुल्ला साहब चूंकि तमन सठा सियासी बसीरत तम नश वारिया सारे खो थद सियासतदान जमिक लद्दाख तो अमा दपान तिहद तजुर्ब सदन करहान बाकी सियासी लीडरान इस्तीफद हासिल, मगर यह ख्वाब रूद शर्मदा ताबीर पर 4 अगस्त गुपकार डिक्लेरेशन तो आज 5 अगस्त जन गुपकार ऑल पार्टी मीटिंग ये सपज आज कि मे बासान अम सपज जम्मू कश्मीर के सियासी इस्तेकामस बे क्या जख वोत दपान डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तजम्मुल साहब आखिरस पे जान यसान कि क्या खबर सोशल मीडिया पे या क्या खुफिया जराये पे गश्त करान यथ पे वन शायद मा 5 अगस्त पे पतमन कैंसन दोहन खबर गश्त करान शायद 4G इंटरनेट सर्विस मुअत्तल आमज करने जम्मू कश्मीर अंदर 5 अगस्त पे मा कर मरकजी सरकार अमुक ऐलान अमच बहाली हुंद ऐलान, ताहम शाम तान आय यह खबर क्या, मगर क्या खबर गश्त करान कि शायद इन वाले दोहन मज क्या बोड़ जम्मू कश्मीर हवाल सपदन वोल, क्या इस खबर वादी कश्मीर अंदर ते साहिल सभा जन सोन चोर जीव मामल सह सपदो फिलहाल तथ मुतलिक ट्विटर कर दोस्तों कि आज त्रो पगह त्रो सह त्रा फिलहाल क्या 15 अगस्त वोल मिलिटेंसी आज तक शुपियनस मज लकट लकट 2 ग्रेनेड हमला युतामत मज जम्मू कश्मीर मज बोड़ बार खबर बोड़ बार डेवलपमेंट गसन वाजिन दपान चंद्रवार दो मा गि बोड़ बार डेवलपमेंट यमिच तफसीलात वन हेको जाहिर कर तथ वारिया वजूहत सह सियासी तौर आसा सह समाजी तौर आसा या सह अखलाकी तौर आसा क्या ताम बोड़ गसन वोल यम खतर जम्मू कश्मीर लुक जन कोविड-19 मौजूद ज्यादातर घरस मज, मगर आज सारी चौपरी वन दपान चंद्रवार पे 15 अगस्त तक क्या बोड़ सियासी तजम्मुल साहब तुहद सठा शुक्रिया तुम रूज खबरनामस मज सन साथी तजम्मुल साहब यम श्रीनगर पे तफसीलात फराहम करान आज दोहस हवाल तो अत क्या बड़ डेवलपमेंट सपदन वाजिन चंद्रवार दह यम खबर गश्त करान पेश मजीद खबरन तफसील।
यपर ये भारतीय जनता पार्टी तरफ गोड़े आज जश्न मनावनस हवाले तैयारी करना तत आज श्रीनगर हेडक्वार्टर्स अलाव जिले हेडक्वार्टरन पे तकरीबन हुंद संज करना आमुत यथ दौरान कौमी परचन लहरावन आव ये जन अत मौके पे वन आव भारतीय जनता पार्टी तरफ यम वादे लूकन सत आमुत तम वाद पूरे करने बापत संजीदा कदम तुलने यपर ये जिले कुलगामिस मज आज भारतीय जनता पार्टी हिंदो कारकुनों तरफ जश्न मनावन आव तत जिले अनंतनागस मज कारकुनों तरफ कौमी परचम लहरावन आमुत ये जन शुमाली हंदिस कपवारिस मज आज भारतीय जनता पार्टी हिंदो कारकुनों तरफ तकरीबन संज करने आमुत यथ दौरान कौमी परचम लहरानस अलाव जश्न त मनावन आव यपर शुमाली हंदिस बंडपुरिस मज भारतीय जनता पार्टी हिंदो वर्करों तरफ रंगारंग प्रोग्राम पेश करना आमुत महसूस करने लगा कि हमें वाकई में जो है यूनियन टेरिटरी मिला हुआ है। धारा 370 हटने के बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस का आशीर्वाद लद्दाख से हट गया। अब नेशनल कॉन्फ्रेंस वाला कहाँ जाएंगे, इसलिए वो मिलिट में मानेंगे। कांग्रेस पार्टी लेह में कुछ और बात करते हैं, करगिल में कुछ और बात करते हैं। पिछले यूटी मिलने के बाद पिछले साल आपने देखा टेरिटोरियल कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट रिक्सिन जोरा साहब ने यूटी के फेवर में स्टेटमेंट दिया। आज उन्हीं के वर्किंग प्रेसिडेंट असगर अली करबलाई साहब यूटी के अगेंस्ट में स्टेटमेंट दे रहा है, क्योंकि उनको जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना वायरस कहर जारी तो खासकर वादी कश्मीर मज पत्मो कैंसो दो पे कोरोना वायरस सहित मरन वालन लूकन हंदिस तादादस मज गैर मामूली इजाफा वुचन तत आज त वादी कश्मीर मज 4 शख्सन हुंद मौत कोरोना वायरस सहित सपुदमुत यथ पे जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस सहित मरन वालन लूकन हुंद तादाद 454 ताम वोतमुत। रात ये UPSC 2019 कन इम्तिहान हिंद नतज ब्रोह कुन आई तो अवल पोजिशन सोनीपत प्रदीप मलकन हासिल कर तत जम्मू कश्मीर तो खासकर वादी कश्मीर हिंदो कयाव नौजवानों तरफ कामयाबी हासिल करना आमद ये यमो नौजवानों तरफ जम्मू कश्मीर हुंद नाव रोशन कोर तत जनूबी कश्मीर पे शुमाली कश्मीर ताम यमन नौजवान हिंदन घरन मज खुशी हुंद माहौल वुचन ये जन कामयाब सपदमतो नौजवानों तरफ दोयमन तालिब इलमन वन आव तिम गसन मकसद हासिल करने बापत मेहनत करें। सबसे पहले मेरी शुरुआत जो पढ़ाई की हुई थी वो यहीं आर्मी स्कूल है, आर्मी प्राउड स्कॉलर स्कूल खंडू, वहाँ से हुई थी जी। तो वहाँ से मैंने अपना 10th किया था। तो उसके बाद मैंने गवर्नमेंट जो बॉयज़ हाई सेकेंडरी स्कूल है बराकपुरा में, वहाँ से मैंने 12th किया। क्योंकि हमें एक्सपोजर नहीं होता था तो मैं जम्मू चला गया था कोचिंग करने। तो उस टाइम तब मुझे 12th में एक्चुअली पता चला कि AIEEE नाम का भी कोई एग्ज़ाम होता है। तो तब मैंने वो एग्ज़ाम के लिए पढ़ा तो वो मेरा क्वालिफाई हो गया। जिले पुंछस मज ये आज इंतजामिया तरफ सख्त बंश तो पाबंदी आयद करना आमज तत आज जिलस मज फोर्सेस एहलकारन हज हुरिमान छक तैनात करना आमज यथ दौरान फोर्सेस एहलकार गश्त करान नजर गसान ये जन पुलिस जिम्मेदारों तरफ वन आव अमन कानून सूरत हाल बरकरार थावन बापत मुकम्मल इंतजाम करना आमद। देखिए 5 अगस्त को देखते हुए हमने सुरक्षा के पुख्ता इंतज़ाम जो हैं वो किए हुए हैं और इसके साथ साथ काफ़ी सारे पॉजिटिव केसेस जो हैं वो यहाँ पुंछ टाउन में आए हैं और एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से जो लॉकडाउन है वो स्ट्रिक्टली इन्फोर्स हुआ है और उसमें जितने भी आउटस्कर्ट्स हैं उनको हमने कट ऑफ पॉइंट बना करके क्योंकि डीसी साहब का ऑर्डर है जिसमें शॉप्स जो हैं वो क्लोज़ रहेंगी और ताकि कोई भी इस तरह का अनटूवर्ड इंसिडेंट ना हो, एक प्रॉपर डिप्लॉयमेंट की हुई है, पेट्रोलिंग भी चल रही है, नाके भी हैं, फ्रिस्किंग भी हो रही है और कुल मिलाकर के ये इंश्योर किया जा रहा है कि जो डे है वो पीसफुल हो और इसमें लोग हमें जो है वो कोऑपरेट कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ ये BDC बाइख्तियार बनाने बापत कदम तुलना आई तत शफीक अहमद मीरन अम फैसलो खैर मकदम करान वोनमुत जे अम फैसलो सत्य जम्मू कश्मीर हज तमीर तरक्की यकीनी बनानी। सबसे पहले तो इस तारीखी कदम के लिए मैं जम्मू कश्मीर सरकार का खासकर लेफ्टिनेंट गवर्नर का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने गुज़िश्ता हफ्ता पुंछ के अंदर रिव्यू मीटिंग के दौरान में जो कमिटमेंट मेरे साथ की थी उस कमिटमेंट को उन्होंने पूरा किया। मैं उसके लिए शुक्रिया अदा करता हूँ।
رویل کنگنہ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقہ مز پتمہ کئی کال پہ لوکن چنابچ ویسے امہ حوالہ کئی پھر متعلقہ محکمہ زان فراہم کرنا آئی تاہم کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنے باپت گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. پہلے آ کر گاؤں میں کہا کہ ہم پانی کاٹ دیں گے اور پانی کاٹنے کے بعد کہا کہ ایگریمنٹ کرو, تو ایگریمنٹ بھی سب لوگوں نے کروا دیے کیونکہ میں نے کہا کہ ہم ایگریمنٹ پہلے ہمیں کرنا ہے, جب گورنمنٹ کو ہم فیس دیں گے اس کے بعد ہی ہمیں یہاں پر کچھ فیسلٹیز آئیں گے. اس کے بعد میں نے AEE سے بھی بات کی, ایگزیکٹو انجینئر سے بات کی. میں نے کہا کہ اگر آپ لوگوں نے اس غریب عوام کو پہلے ایگریمنٹ کروایا اور ایگریمنٹ کروانے کے بعد یہاں پر اسکیمز لانچ کیوں نہیں ہوئی, تو پائپس کیوں نہیں لگائے گئے. آج ہمیں کم سے کم جتنے بھی میرے 7 وارڈ ہیں 7 وارڈ میں اتنی دقت ہوتی ہے کہ ایک دن پانی ہوتا ہے 10 دن نہیں. تو میں آپ کی گلستان چینل کی وسادت سے یہ بات وہاں تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی کر کے DC صاحب ہو یا ڈیوکام ہو, آپ اس ولیج کی اور کافی دھیان دیجیے کیونکہ 35 سال سے پڑا ہوا یہ ولیج, یہاں پر کوئی فیسلٹیز. گجر بستی گلشن پور ترال کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے مقامی سڑکیں ہند شہر پر حوالہ آز تام کئی پھر حکاموں طرف یقین دہانی کرنا آئی تاہم آز تام سڑکیں ہند شہر پر حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. تو مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت سڑکیں ہند شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. میرا نام محمد قاسم گجر ہے, میں گلشن پورہ گجر بستی کا رہنے والا ہوں. ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ ہمیں اس سے پہلے بھی گورنمنٹ سے اپیل کی تو ریکویسٹ کیا تھا کہ ہماری یہ سڑک خراب ہے کہ اس کی طرف توجہ دیے. گورنمنٹ نے یقین دہانی بار بار ہمیں کی مگر لیکن ہماری اس طرف کوئی توجہ نہیں دیا. ہم گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس ہماری سڑک کی خستہ حالی کی طرف نظر کر کے برائے مہربانی کر کے آپ کی وساست سے ہمیں یہ سڑک بالکل ٹھیک کیا جائے, کیونکہ ہماری برف جب پڑتی ہے بچے جاتے ہیں سکول میں یا کوئی بوڑھا بیمار ہو جاتا ہے ہم کندھوں پر لے کر ان کو ترال جاتے ہیں یا سری نگر جاتے ہیں, مگر لیکن گاڑی والے یہاں مانتے نہیں, کہتے ہیں یہ سڑک خراب ہے, تو خراب کی وجہ سے یہاں کوئی مانتا نہیں. ہم گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ برائے کرم کر کے ہماری سڑک کی طرف توجہ دیے, ہماری یہ مشکل بھی حل ہو جائے. ہمارا سڑک کا مسئلہ ہے جناب, ہم نے کئی بار گورنمنٹ کے ساتھ یہ اپیل اٹھائی سڑک کے بارے میں, کہ ہماری طرف گورنمنٹ نے کبھی توجہ نہیں دی اور یقین کرایا کہ ہم سڑک دے دیا گا آپ کو, یہ کرے گا وہ کرے گا, لیکن آج تک کچھ نہیں ہوا. ہم جب بھی برف پڑتی ہے ہمارا ڈلیوری کا کیس ہوتا ہے یا کوئی بوڑھا ہوتا ہے یا کوئی چھوٹا جوان بچہ ہوتا ہے, ہم اس کو ڈاکٹر کے پاس جب لے کے جاتے ہیں یا تو چارپائی کا انتظام کرتے ہیں یا پھر کندھے پر اٹھاتے ہیں. جب گاڑی والے کو لاتا ہے وہ یہ بولتا اکثر جی ہماری گاڑی یہاں سے اوپر نہیں چلے گی. یہ گورنمنٹ سے ہم نے اپیل کی ہے کئی بار کہ ہماری سڑک کی طرف اندازہ اور نظر دی جائے, یہ سڑک ہماری بننی چاہیے, لیکن گورنمنٹ نے صرف یقین دیا ہے ہم یہ کرے گا ہم وہ کرے گا, کوئی بات نہیں, مہینے کے بعد کام دے دے گا 10 دن کے بعد دے دے گا, لیکن صرف یقین ہی دیا ہی ہے. لیکن آج تک کام ہماری اس بستی میں گجر بستی بکروال بستی درکناٹ سے لے کے یہ سڑک ہماری خستہ حال ہو چکی ہے, لیکن ادھر توجہ کسی نے نہیں دیا. پھر اس کے بعد ماڈل ولیج تھا یہاں جی اس گلشن پورے کو ماڈل ولیج آیا, لیکن وہ ماڈل ولیج بھی ہم نے آج تک نہیں دکھایا. جب ہماری سڑک نہیں بنی لیکن وہ ماڈرن ولیج کہاں سے آیا وہ کہاں گیا, ہم اس بات سے حیران ہو کے رہ گیا یہ کہاں گئی. یہ ہماری بستی میں سڑک کی زیادہ پرابلم ہے, لیکن ہم لوگ سڑک سے بالکل بے روم ہو کے رہ چکے ہیں, لیکن ہماری اپیل کوئی نہیں سنتا. جناب یہ اپیل ہے ہماری طرف توجہ دی جائے, جس طرح یہ لوگوں کی سڑک بن رہی ہے ہماری اس گجر بستی بکروال بستی کو بھی یہ توجہ دینی چاہیے. ناظرین ات خبر نامہ دیو اجازت, خدا حوالہ.